हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। सब कैसे हैं? ठीक हैं? तो आज का मेरा टॉपिक है ज़ुल्म के हवाले से। उस पे आपको कुछ बातें बतानी हैं कि हम किसी पे भी बस ज़ुल्म ना करें। उसके नुकसानात बहुत ज़्यादा हैं। हम गुस्से में आके कर तो लेते हैं, और अगर हम अनजाने में ही सही किसी पे ज़ुल्म कर लेते हैं, किसी पे गुस्सा हो जाते हैं, किसी पे हार्श हो जाते हैं। जैसे एक मेरी फ्रेंड थी, वो कहती थी मैं नहीं चाहती अपने बच्चों पे गुस्सा करना, लेकिन मेरी कुछ ऐसे मसले हैं, मसाइल हैं जो घर पे आके मैं सारा गुस्सा अपनी छोटी बेटी है उस पे निकालती हूँ। तो फिर वो फ्रेंड पूछ रही थी मैं ऐसा क्या करूँ कि जिस पे मैं गुस्सा ना करूँ उस बच्ची पे, और है ना, मैं ऐसे कैसे हो सकता है। तो फिर मैंने उसको ये जवाब दिया, मैंने फिर उसको ये कहा कि आप प्रैक्टिस करो। लास्ट टाइम आप बताओ कब प्रैक्टिस की थी कि गुस्सा पी जाऊं, गुस्सा ना करूं, थोड़ा अपने जज्बात को रोकूं, कंट्रोल करूं। वो कह रही थी नहीं, मैं जानबूझ के नहीं करती, चिड़चिड़ापन हो जाता है बहुत, मतलब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। तो मैंने उसको यही कहा कि आप प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस एक ऐसी चीज़ है, उससे हर चीज़ को हम कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कभी कभी मुझे भी होता है कि मैं भी गुस्से में हो जाती हूँ, कभी कभी बच्चों पे करती हूँ, लेकिन ये है कि मैं कोशिश करती हूँ, प्रैक्टिस करती रहती हूँ कि इस चीज़ को इस तरह ना करूं। और जब गुस्सा आए, और जैसे एक और मेरी सिस्टर ही हैं, वो कहती है मैं गुस्से में क्या करती हूँ, बच्चों को प्यार कर लेती हूँ। तो उसने क्या किया, अपने गुस्से को कंट्रोल किया है। प्यार कर, वो अपना गुस्सा क्या करती है, बच्चों को किस करके, हक करके, प्यार करके वो उसमें निकाल देती है। वो इस तरह करने से उसकी क्या हुआ है, वो प्रैक्टिस करती रही है। तो मैं भी उसको देख के अब काफ़ी प्रैक्टिस करती हूँ कि बच्चों से अटैच हूँ, उनको प्यार करूँ, गुस्सा ना करूँ। और कुछ दुनिया में लोग ऐसे होते हैं कि ज़ुल्म भी करते हैं, ज़रूरी नहीं। ये तो मैंने आपको एक छोटी सी बात बताई है कि हम किस तरह से इसको रोक सकते हैं। दूसरे भी लोग होते हैं जो जानबूझ के किसी पर ज़ुल्म करते हैं, और मैंने ऐसे ऐसे अपनी लाइफ में ज़ुल्म देखे हैं। मैंने ये ज़ुल्म देखे हैं कि कुछ रिश्तेदार होते हैं जो अपने भाई बहनों पे ज़ुल्म करते हैं। तो आप कोशिश करो, जहाँ ज़ुल्म होता हुआ देखो आप रोकें, कोशिश करें। और मेरी तो हमेशा यही आदत होती है, शायद हो सकता है इसीलिए मेरे भाई बहन मुझसे इतना उनकी नहीं बनती। मैं हर गलत बात पे बात करती हूँ, मैं उनको समझाती हूँ कि जो गलत है वो गलत है, उसको नहीं करना चाहिए, जुल्म किसी पे नहीं करना चाहिए। लेकिन कुछ ऐसी बातें होती हैं कि जो उनको मेरी बुरी लगती हैं, क्योंकि मैं सच बोलती हूँ ना, और सही रास्ता बताती हूँ कि मैं कहती हूँ आप सही रास्ते पे चलो। तो उनको ये मेरी चीज़ें बहुत बुरी लगती हैं। और मैं तो ये कहती हूँ कि आप जब भी किसी पे जुल्म होता हुआ देखें, या कि कोई किसी का हक खा रहा है, या कोई किसी पे जुल्म कर रहा है, आप उसको रोकें, उसको ज़बान से रोकें। ज़बान से रोक सकते हैं तो अगर वो रुक जाता है तो ठीक है, अगर वो नहीं रुक सकता तो अगर आपको ताकत है तो उसको हाथ से रोकें। अब मेरी एक फ्रेंड थी, उसके हस्बैंड हॉस्पिटल में एडमिट थे, और उनके इन लॉज थोड़े दूर रहते थे। तो उन्होंने कहा, बताया था मुझे अपनी स्टोरी कि मैं जो है अपने घर में रहने गई थी, तो मेरे सगे भाई बहनों ने मुझ पे जो है ना पानी बंद किया, मुझे जानबूझ के मेरे रूम की लाइट कट कर दी, और मतलब इतने जुल्म किए, इतने जुल्म किए। कह रही थी कि मुझे ये याद आ गया कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे किस तरह से जुल्म होते थे, पानी बंद कर दिया। तो कह रहे वो वक्त याद आ रहा था। तो बताने का मकसद ये है कि आज के वक्त में भी ये जुल्म हो रहे हैं। लोग इतने, भाई बहन भी, या कोई रिश्तेदार, या कोई इस तरह के लोग भी होते हैं कि हद से ज़्यादा जुल्म कर जाते हैं। तो मैं हमेशा यही कहती हूँ कि कोशिश करें कि हम उन जुल्म के ख़िलाफ़ जाएं, उनको रोकें। और मैं ये तो अपनी लाइफ में खुद एक्सपीरियंस किया है, मैंने एक्सपीरियंस हुआ है मेरा काफ़ी, कि जो लोग जितना चाहता है ना कि मैं सही रास्ते पे चलूँ, कुछ मुझसे गलत ना हो, और लोगों को इस्लाह करूँ, और अल्लाह पाक का एक होता है आजमाइशें भी फिर उस पे बहुत ज़्यादा आती हैं, बहुत उनके साथ, मतलब इस तरह से मसले मसाइल हो जाते हैं उनकी अपनी लाइफ में कि वो बहुत मुश्किल हो जाता है सरवाइव करना। लेकिन मैं कहती हूँ अगर आप नियत कर लो, प्रैक्टिस करो कि नहीं, शैतान कितना भी मेरे करीब आ जाए, लेकिन मैं सीधा रास्ता नहीं छोड़ूंगी। लेकिन अल्लाह पाक फिर मदद करता ज़रूर करते हैं। अब मेरा दिल करता है आपको एक छोटी सी अपने घर की बात बताऊं। अच्छा तो नहीं लगता, लेकिन मैं बताना इसलिए सही समझती हूँ कि मैं कहती हूँ कि लोगों को पता चले कि लोग किस हद तक इस दुनिया में जा रहे हैं। अब मेरी एक छोटी सिस्टर है, मैं अपनी माँ से इतना प्यार करती हूँ, इतना प्यार करती हूँ, उसको सिर्फ यही दुख है कि मेरी अम्मी मुझसे क्यों इतना प्यार करती है। अब आप इमेजिन नहीं कर सकते, वो मेरी सिस्टर, मम्मी का हमारा अपना घर है, वो वहाँ से उसको लेके कहीं और जगह शिफ्ट कर दिया ताकि मैं अपनी माँ, सगी माँ से ना मिल सकूं। वैसे उनको मेरी बहुत ज़रूरत है, वो
وہ مجھ سے بہت پیار کرتی ہے۔ بتانے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کی حد دیکھیں، ظلم کی حد دیکھیں کہ ماں اور بیٹی کے بیچ میں اتنا پیار ہونے کے باوجود صرف اس کا جیلسی کا عالم یہ ہے کہ وہ اس سے پیار کیوں کرتی ہے۔ وہ صرف دور کرنے کے لیے اس نے میرے ساتھ اس طرح کیا، میری ماں کو مجھ سے دور کر دیا۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ لوگ ظلم کرو، لیکن مجھے اللہ پہ پورا بھروسہ ہے اس ظلم کا وہ بدلہ دے گی، وہ ضرور دے گی۔ کیونکہ اگر آپ کسی پہ ناحق ظلم کرتے ہو نا تو اس کا اللہ پاک بہت برا انجام ہوتا ہے، اور یہ میں نے اپنی آنکھوں سے ہوتا ہوا دیکھا ہے۔ جو لوگ ظلم کرتے ہیں، ایک میرے ریلیٹیوز تھے، وہ بھی اس طرح ہی کرتے تھے، تو اپنی ماں سے دوسرے بھائی بہنوں کو ملنے نہیں دیتے تھے۔ ساری حکومت اس ایک بہن کی تھی، لیکن جس دن اس کی امی کی ڈیتھ ہوئی، کوئی بھی رشتہ دار اس سے بات کرنا پسند نہیں کر سکتا تھا۔ اس کی زندگی اتنی خراب ہو گئی، اس کے بچے نافرمان ہو گئے، میں آپ کو بتا نہیں سکتی، اس کے ساتھ اتنا برا انجام ہوا، تو اس کے اتنے برے حالات ہو گئے نا کہ آپ امیجن بھی نہیں کر سکتے۔ اور میں آج یہی سوچتی ہوں کہ آج اگر میری بہن کو خوشی ہو رہی ہے، اس کو تسلی مل رہی ہے، سکون مل رہا ہے کہ اس نے مجھے ہرا دیا، اس نے مجھے میری ماں سے دور کر دیا۔ مجھے تو یہ بھی پتہ ہے وہ یہ چیزیں ساری لالچ میں آ کے کر رہی ہے کہ میری امی کے پاس ذرا ہم سب کا بہنوں کے حصے تھے رکھے ہوئے، تو سونا تھا سارا، وہ سب اسی لیے اس نے رکھا ہوا ہے کہ اپنی ماں کو کہ سارا یہ میں کھا سکوں۔ لیکن میں کوئی سوچتی ہوں کہ دنیا تو بہت چھوٹی سی ہے، کتنا کھا لے گی، سارا کھا جائے، مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں نے تو اس کو یہ بھی میں نے کہا میں لکھ کے دے دیتی ہوں، تم سب کچھ لے لو، ہر چیز رکھ لو، تمہیں پیسے کی اتنی لالچ ہے، تم سب کچھ لے لو، لیکن مجھے اپنی ماں سے دور مت کرو۔ لیکن اس کو یہ بھی برداشت نہیں ہوتا، وہ کہتی ہے میں نہیں برداشت کر سکتی۔ اس کی جیلسی کے اندر اتنا جیلسی ہے، اتنی جیلسی ہے، آپ لوگ امیجن بھی نہیں کر سکتے۔ میں اور میری سسٹر جب ہم کالج جاتے تھے، جب ہم ان میرڈ تھے، اور وہ چھٹی کرتی تھی کیونکہ ممی گھر میں اکیلی ہوتی تھی، وہ کہتی تھی ممی ان دونوں کو چھٹی کراؤ لیکن میرا جانا بڑا ضروری ہے۔ ہم کالج میں پڑھتے تھے، وہ اسکول میں پڑھتی تھی، میٹرک کلاس میں تھی، تو مقصد اس کی جیلسی کا عالم اتنا زیادہ ہوتا تھا، اتنا زیادہ ہوتا تھا کہ آپ سوچ نہیں سکتے، اور آج بھی وہ اسی کنڈیشن میں ہے۔ میرا مقصد کسی کی برائی کرنا نہیں ہے، میرا سمجھانا صرف مقصد یہ ہے کہ لوگ جس طرح سے ظلم کرتے ہیں نا، وہ ان کے ساتھ زندگی میں بہت برا ہوتا ہے۔ وہ سوچتے ہیں آج ہم خوش ہیں، ہمارے حالات اچھے ہیں تو ہماری پکڑ نہیں ہوگی، یہ لوگ نہیں سمجھتے۔ میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ کسی پہ بھی ظلم نہ کرو، جیلسی نہ کرو، کوشش کریں، پریکٹس کریں اپنے آپ کو صحیح رکھنے کی، اپنے آپ کو اچھا رکھنے کی، اچھا سوچنے کی، اس سے کافی آپ کو رزلٹ اس کے بہت اچھے آئیں گے۔ میں مانتی ہوں ابھی مشکل ہوتا ہے یہ چیزوں کو سمجھنا، ہینڈل کرنا، لیکن اس کے پازیٹیوٹی اثرات بہت اچھے آتے ہیں۔ تو میری ویڈیوز میں کوشش کرتی ہوں آپ کے لیے اچھی، اور اس طرح کی جذباتی میری ویڈیوز ہو جاتی ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی اس سے آپ کی لائف میں ان سے مطلب آپ کچھ سیکھیں، آپ پہ فرق پڑے، اور آپ لوگ بہت پیار دے رہے ہیں۔ اگر میری ویڈیوز آپ کو اچھی لگ رہی ہیں تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔